मैं शक्ल मुश्ताक जुबते यासिन खाते हूँ। आज का जो मेरा टॉपिक है वो सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर किस्म की मुश्किलात का सामना किया, उसके बाद वाक़या मेराज हुआ। तो गुज़श्ता वीडियो में मैंने उस पर बात की थी। और जब नबूवत का 11वां साल था, मक्का से 6 आदमी आए थे बड़े, तो उनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत दी, उन्होंने कबूल कर दी। जब वो मक्का के अंदर गए, जब अगले साल नबूवत के 12वें साल हज का मौसम था 621 में ईस्वी में, वो जब मक्का एक हज के इरादे से, तो उनके साथ मजीद 6 अफराद और थे। जो पिछले साल 6 अफराद थे, अगले साल मदीना से 12 अफराद थे। इस्लाम को कबूल करने की तरफ से 6 ने कबूल कर लिया था। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन 12 अफराद से हज के दिनों में बैत उक़बा ली, जिसको उक़बा की बैत कहा गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे चंद दफात पर बैत ली कि वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराएंगे, हलाल खाएंगे, हराम से बचेंगे, पाकीज़गी इख्तियार करेंगे, साथ चोरी से बचेंगे, ज़नाकारी से बचेंगे। इन तमाम यानी कि जो भी गैर शरई काम थे उन सब से वो बचेंगे और हलाल तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। जो इस ऐत पर पूरा उतरेगा उसका अजर अल्लाह के साथ। जो इस ऐत पर पूरा नहीं उतरेगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो वो दुनिया में भी कफारा देगा और आखिरत में भी उसको सजा मिलेगी। ये बैत उक़बा थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में तबलीग के लिए एक सहाबी को भेजा। उनका नाम था हज़रत मूसा बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। उनको भेजा, ये असद बिन ज़रारा के साथ के उनके साथ मदीने में दावत और तबलीग के लिए इन्होंने काम करना शुरू कर दिया। ये बड़े अच्छे वाज़ भी थे, खतीब भी थे। ये वहाँ पर मुकरा के खताब से मशहूर हो गए। मुकरा कहते हैं पढ़ाने वाले। ये वहाँ पर दावत और तबलीग का काम कर रहे थे। एक रोज़ ये मदीने के बड़े सरदारान थे, 2 कबीलों के, बनी अशहर और बनी ज़ुफर। ये 2 बड़े कबीले थे। उनके कबीले में गए उनको इस्लाम की दावत देने के लिए। उनके कुएं के पास बैठे तो जो कबीले के सरदार थे हज़रत साद बिन मुआज़ और दूसरे का नाम था हज़रत उसाइद। ये इस्लाम से पहले उनकी ज़िंदगी थी। ये कबीले के सरदार थे। तो वो इनके लोगों को दावत देने लगे। तो ये दोनों देख रहे थे कि 2 शख्स हमारे कमज़ोर लोगों को बेवकूफ़ बना, इस तरह कहा जाता था। तो उन्होंने इस्लाम की दावत दी। जो हज़रत साद बिन मुआज़ थे, उन्होंने उसैद को भेजा कि जो असद बिन ज़रारा, ये मेरा खालाजाद भाई है, मैं उससे बात नहीं कर सकता, आप जाइए उनसे कहें कि हमारे कौम के लोगों को गुमराह ना करें। जब उसैद जाते हैं मूसा बिन उमैर के पास, तो उनके पास जाकर उनसे बातचीत करते हैं। तो मूसा बिन उमैर कहते हैं, अगर तुम्हें हमारी बात पसंद आ जाए तो कबूल कर लेना, ना पसंद आए तो चले जाओ। वो बैठ जाते हैं। मूसा बिन उमैर कुरान की तिलावत करते हैं, उनको इस्लाम की दावत देते हैं। जब उनसे पूरी बात कर लेते हैं तो मूसा बिन उमैर फरमाते हैं कि हमने उनके चेहरे से ही पहचान लिया कि वो इस्लाम को कबूल कर लेंगे, उनको हमारी बात पसंद आ गई। हज़रत उसैद ने वहीं पर इस्लाम कबूल कर लिया। उन्होंने कहा कि इस्लाम को कबूल करने का क्या तरीका है। उन्होंने कहा कि आप पहले गुस्ल कर लीजिए, अपने कपड़ों को पाक करिए, फिर 2 रकत पढ़िए और कलमा शहादत को पढ़ लीजिए। इस तरह उन्होंने इस्लाम कबूल किया। वो वापस जाते हैं हज़रत साद बिन मुआज़ के पास। साद बिन मुआज़ अपनी कौम के लोगों के पास मजलिस में बैठे थे। वो कौम के सरदार थे। उनसे कुछ गुफ्तगू की। हज़रत साद बिन मुआज़ भी जाते वापस हज़रत मूसा बिन उमैर के पास। तो हज़रत मूसा बिन उमैर ने उनसे भी यही कहा कि अगर आपको हमारी बात पसंद आ जाए कबूल कर लेना, ना पसंद आए तो आप चले जाए। वो वहीं बैठते हैं। मूसा बिन उमैर ने वही उसी तरह कुरान की तिलावत की, दीन के अहम फराइज़ को बयान किया, दावत और तबलीग की। उनकी पूरी गुफ्तगू की ख़त्म हुई। उनकी भी यही हालत थी। उन्होंने कहा कि इस्लाम को कबूल करने का क्या तरीका है। तो मूसा बिन उमैर ने फरमाया कि आप 2 रकत नमाज पढ़ने से पहले गुस्ल कर लीजिए, कपड़ों को पाक कर लीजिए, फिर 2 रकत नमाज पढ़ लीजिए और उसके साथ कलमा शहादत पढ़ लीजिए। इस तरह उन्होंने इस्लाम को कबूल कर लिया।
یہ دو مدینے کے بڑے قبائل تھے، انہوں نے اسلام قبول کر لیا، وہ اپنی قوم کے پاس گئے، قوم کو اسلام کی دعوت دی، اور شام تک تقریباً قوم میں سے اکثر نے اسلام کو قبول کر لیا، مرد عورت بچے سب نے۔ صرف ایک شخص نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، اس نے جنگ احد کے وقت اسلام کو قبول کیا تھا۔ جب اگلے سال حج کا موسم آتا ہے، نبوت کے 13ویں سال 622 عیسوی میں، تو مدینہ سے جو مسلمانوں کا قافلہ نکلتا ہے اس کی تعداد 75 تھی، ایک رات میں 70 بھی ملتا ہے، 75 تھی، جس میں سے 73 مرد تھے اور 2 عورتیں تھیں۔ وہ حج کے دنوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے رابطے شروع ہوئے مکہ میں، اور ایک مقام طے پایا جہاں پر وہ رات کے وقت خفیہ طریقے سے اپنے نبی سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کریں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عقبہ نام کی گھاٹی، وہاں کے مقام کو مقرر کیا کہ وہ رات کو خفیہ طریقے سے ان سے ملاقات کریں گے۔ تو یہ جو 75 آدمی اپنی قوم کے ساتھ مدینے سے آئے تھے، حج کی غرض سے آئے تھے، رات کو جب پوری قوم سو گئے، یہ بھی سو گئے، بعد میں بیدار ہو کر چپکے سے نکلتے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو مقام طے شدہ تھا ملاقات کا، اس مقام پر پہنچتے ہیں۔ وہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں اور ان سے وہاں پر دوسری بیعت، عقبہ کی دوسری بیعت ہوتی ہے، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بیعت لیتے ہیں۔ وہ بیعت کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عباس بھی تھے۔ وہ بیعت یہ ہوتی ہے کہ آپ لوگ میری حفاظت کرو گے، اپنے مال اور بچوں کی طرح میری حفاظت کرو گے، مالی ہو یا خوشحالی ہو یا تنگی ہو، آپ لوگ میری مدد کرو گے جس حال میں بھی۔ یہ کچھ 5-6 دفعات تھی جس پر سب لوگوں نے اتفاق کر لیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اسلام کی مدد کے لیے انہوں نے ان دفعات کو قبول کر لیا۔ یہ 75 آدمی تھے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 12 اشخاص کو مقرر کیا کہ جو اپنے قبیلوں میں جائیں گے، دعوت و تبلیغ کا کام شروع کریں گے، لوگوں کو اسلام کی طرف دعوت دیں گے۔ ان 12 اشخاص کو مقرر کیا۔ یہ دوسری عقبہ کی بات ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خفیہ ملاقات ہے۔ اس میں ایک شخص نے جس نے مدینے میں اسلام قبول نہیں کیا تھا، یعنی کہ وہ ابھی مشرک ہی تھا، عبداللہ بن حرام۔ تو حضرت اسد بن زرارہ کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو بھی اپنے ساتھ لیا، اس کو اسلام کی دعوت دی، اس نے اسلام کو قبول کیا، وہ بھی ہمارے ساتھ چلا گیا۔ تو اس طرح مدینے میں جو اسلام کی ابتدا ہوئی تھی تو اس طرح ہوئی تھی، اور یہاں تک فرماتے ہیں کہ جو اگلا سال تھا وہاں پر انصار کے تقریباً تمام قبائل نے اسلام کو قبول کر لیا۔ یہ تھے آج کا میرا ٹاپک نبوت کے بارے میں۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر میری کسی بات سے آپ کو کوئی تکلیف پہنچی ہو اس پر میں معذرت کرتا ہوں۔ اپنے بھائی سگلے مشتاق چغتائی کو یوٹیوب پر سپورٹ کیجیے، فیس بک پر بھی سپورٹ کیجیے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ شکریہ۔ وأكون للخير العميد